अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अतहर ने चुपके से निगाहें उठाई और किताब के पीछे चेहरा छुपाकर देखा। वहाँ मूसलाधार बरसात हो रही थी। मौसम बेहद ख़तरनाक हो चुका था। अतहर ने किताब जल्दी से ऊपर कर ली और नावल पढ़ने में मुनहमिक हो गया। मारिया अब सोने की तैयारी कर रही थी। चीज़ों की उठा-पटक जारी थी। वो ड्रेसिंग टेबल के सामने न जाने क्या कर रही थी। अतहर को उलझन होने लगी। उसने फिर ज़रा किताब सरका कर देखा। वो टिश्यू पेपर से खूब आंखें रगड़ रही थी। फिर वो हेयर ब्रश बालों में चलाने लगी। अंदाज में किसी भपरे हुए दरिया का सा शोर था। अतहर फिर किताब के पीछे दपक गया। चंद सानियों के बाद वो धड़ाम से अपनी जगह पर आ गिरी। तकिया सर के नीचे से निकाल कर चेहरे के ऊपर रखा और बेहिस्सो हरकत हो गई। अतहर का जी चाहा किताब बंद करके दूर फेंके और उसका तकिया उठाकर किताब पर दे मारे। फिर उसका चेहरा दोनों हाथों में थाम कर झंझोड़ कर कसूर पूछे, भला उस सारे किस्से में जान नातवा का क्या कसूर है। आज का दिन जो कि गुजर ही चुका था, उनकी शादी की सालगिरह का दिन था। मारिया चूँकि बहुत रोमांटिक मिजाज की हामिल थी, सो अपने मिजाज की मुनासबत से उसने अपनी शादी की सालगिरह के लिए खूब प्रोग्राम तरतीब दे थे। आखिर यह उनकी शादी की पहली सालगिरह थी। वो इस दिन अपने रूसी जोड़े में मलबूस होकर सालगिरह का केक काटना चाहती थी। फिर वो घूमने के लिए बाहर जाना चाहती थी। शानदार डिनर के बाद वो समंदर पर जाना चाहती थी। सो इत्तफाक आज की रात चांदनी रात भी थी। मारिया बहुत जोश व खरोश के साथ कोई हफ्ता भर से प्रोग्राम तरतीब दे रही थी। अतहर ने बड़े पैमाने दावत अरेंज करनी थी, तो मारिया ने साफ इनकार कर दिया था। उसका ख्याल था कि यह दिन कितने तौर सिर्फ इन दोनों का दिन था और किसी तीसरे फ़र्द की मुदाखलत इसको मंजूर न थी कि जाके दावत के नाम पर बहुत लोगों को इकट्ठा कर लिया जाए। अतहर ने भी अपनी खुशी के ख्याल से अपना इरादा कैंसिल कर दिया। ऑफिस से भी वो बहुत जल्द लौट आया था, लेकिन आज का दिन शायद किस्मत की ख़राबी का दिन था। घर आकर उसको मालूम हुआ कि उसकी दोनों बहनें अपने बच्चों के साथ उसके घर मुअय्यन मौजूद थीं। आरफा और शारका की याददाश्त बला की तेज़ थी। वो ऐसे मौके ज़हन नशीन कर लेती थी। वो दोनों बिना किसी तोहफे के अपने अपने बच्चे लेकर आ गई थी और अपनी माँ से ख़ास तौर पर घर की पकी हुई बिरयानी और खीर की फरमाइश की थी। सबाहत बेगम ने बेटियों की फरमाइश पर मारिया को बिरयानी और खीर तैयार करने का हुक्म सादिर कर दिया था। अतहर जिस वक्त घर लौटा, मारिया से अरूसी लिबास में मलबूस मिलने के बजाय अब एप्रन बांधे प्याज काटती हुई नजर आई। उसकी आंखों से धुआंधार पानी बह रहा था, जो प्याज के असरात के बजा थे। उसके अंदरूनी जज्बात का मजहर थी। अतहर ने उससे बात करनी चाहिए तो वो रुख मोड़ कर खड़ी हो गई। वो चुपचाप अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। फिर उसकी बहनें भाई और बच्चे मामू करते उनके कमरे में आ घुसे तो उसका ध्यान मारिया की जानिब से हट गया। वो बहनों की खुशखबरियों और भांजे भांजियों की शरारतों में मगन था। रात के उसके बहनोई भी अपनी बीवियों को लेने के लिए आए। मारिया को फिर से खाना गर्म करके उनको भी सर्व करना पड़ा। बज़ाहिर वो खामोश और पुरसुकून थी, लेकिन अतहर जानता था कि उसकी खामोशी के पीछे कितना बड़ा तूफान पोशीदा है। मेहमानों के जाने के बाद जब घर में सन्नाटा छा गया तो अम्मी अब्बू सोने के लिए अपने कमरे में चले गए, तो वह किसी भपरी हुई शेरनी की तरह कमरे में उठा-पटक करने लगी और अब थक हार कर सोने के लिए लेट गई थी। अतहर का जी चाहा तो वो उसको मनाए, लेकिन वो जानता था कि वो एक मर्तबा रोना शुरू कर देगी तो सारी रात उसके आंसू पोंछते ही गुजरेंगी। फिर यह ना कोई नया मसला था और ना ही उसका कोई हल था। वो दोनों बहनों का इकलौता भाई था, माँ बाप का इकलौता बेटा। फिर उसकी बहनें उम्र में उससे काफ़ी बड़ी भी थीं। किसी भी मामले में माँ बहनों के सामने उसको जुर्रत लबकुशाई न थी। आरफा और शारका अपने घरों में मुकम्मल खुद मुख्तार थीं। शौहर उनसे दबते थे, उन पर रोक टोक करने वाला कोई था नहीं। वो दोनों हर दूसरे रोज़ अपने बच्चे लेकर मैके में आ थमकती थीं। माँ बाप अपनी बेटियों के दीवाने थे। वो उन पर वारी निसार होते, उनके बच्चों के आगे पीछे फिरते। मारिया को उनकी खातिर मदारत में अपना पूरा दिन किचन की नज़र करना पड़ता। शुरू में उसे भी बहुत मज़ा आया। नंदू के आने जाने से घर में काफ़ी रौनक हो जाया करती थी। उनके बच्चों की मासूमाना बातों से दिल लगा रहता था। अतहर और वो सुना करते थे। पिकनिक का प्रोग्राम बना करता था। खूब हल्ला गुल्ला होता। कभी घर पर ही महफिल जमती, बाहर से खाना मंगवा लिया जाता। वो सब मिल खेलते, कोई नई फिल्म देखी जाती। तबसरे होते। रफ्ता रफ्ता मारिया का दिल इन बातों से उबने लगा। अतहर एक मल्टी नेशनल कंपनी में अच्छे ओहदे पर काम कर रहा था और पुरकशिश तनख्वाह थी। महीनों के हर दूसरे रोज़ वार धोने और दावतें उड़ाने के अमल से तनख्वाह में से कुछ भी पैसे अंदाज ना हो पाता। महीना ख़त्म होने से पहले ही तनख्वाह ख़त्म हो जाती। अक्सर अतहर को कर्ज लेना पड़ जाता। फिर मारिया की मसरूफियत भी बहुत हो जाती। तरह तरह के पकवान बनाकर वो आजिज़ आ जाती। फिर भी बच्चे नित नई फरमाइशें किया करते। आरफा और शारका, मामी से कहो
کالاٹ بھرا جملہ بول کر ماں سے باتوں میں مصروف ہو جاتی۔ ماریا کے ارد گرد بچے ناچتے اور شور مچا کر مختلف فرمائشیں کرتے۔ ان کے جانے کے بعد بھی ان کی بکھری ہوئی چیزیں سمیٹتے اسے آدھی رات ہو گئی، تب کہیں تھک ہار کر اسے بستر نصیب ہوتا تھا۔ چند ایک دن سکون رہتا اور پھر ایکشن ریپلے ہو جاتا۔ ماریا آرٹسٹک مزاج کی لڑکی تھی، اس کو گھر کو سجانے کا بہت شوق تھا، جگہ جگہ رکھے ہوئے ڈیکوریشن اسے بھاتے تھے، لیکن عارفہ کے 5 اور شارکا کے 3 بچے اس کے شوق کا حلیہ بگاڑ دیا تھا۔ ماریا کے شوق سے بنائی ہوئی چیزیں کچھ عرصے میں کوڑے دان کی زینت بن جایا کرتی تھی۔ رفتہ رفتہ اس نے اس شوق کو بھی ختم کر دیا۔ گھر کی دیواروں پر بچوں نے خوب گل و گلزار بنائے تھے، ان لوگوں کا بیڈ روم بھی ان کی دسترس سے محفوظ نہ رہ سکا تھا۔ ماریا کی جہیز کی چیزوں کی خوب ریڑھ لگ گئی تھی، سائڈ ٹیبلوں کے شیشے ٹوٹ چکے تھے، دروازوں کی لٹ نکل گئے تھے، صوفہ کا کپڑا کسی ستم ظریف نے چھری مار کر پھاڑ دیا تھا۔ ماریا بے حد حسرت سے اپنے جہیز کی بیش قیمت چیزوں کا حشر ہوتے دیکھتی رہتی۔ اتھر جانتا تھا یہ اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، لیکن وہ خود کو مجبور پاتا تھا، آخر وہ اپنی بڑی بہنوں کو گھر آنے سے روک تو نہیں سکتا تھا۔ ان کے بچوں کے ہاتھ پیر وہ نہیں باندھ سکتا تھا، نہ ہی ان کو تمیز سکھانا ان کے اختیار میں تھا۔ ماں باپ کے سامنے زبان کھولنے کا بھی تصور نہیں کر سکتا تھا۔ کچھ آیا کہ وہ ان سے الگ ہونے کے متعلق سوچتا اتنا طے تھا کہ اس کے بس میں کچھ بھی نہ تھا جو وہ ماریا کے لیے کر پاتا۔ وہ اس کے حق میں بولتا بھی تو کیا بولتا۔ ماریا اندر ہی اندر گھلتی رہی۔ ازدواجی زندگی میں بے جا مداخلت نے اس کی نیندیں حرام کر دی تھی۔ وہ خوشی سے دور ہوتی جا رہی تھی۔ وہ اپنے طور پر جینے کی خواہش مند تھی۔ اسے پرسکون گھر کی بہت ضرورت تھی، لیکن عارفہ اور شارکا سب کچھ جانتے بوجھتے بھی اپنی پرورش سے دستبردار ہونے پر تیار نہیں تھی۔ اپنی روش سے وہ سمجھتی تھی کہ گھر کی ہر چیز میں اس کا حصہ ہے اور دھڑلے سے اپنا حق وصول کیا کرتی تھی۔ انہوں نے اپنا حق ماریا کی خوشیوں میں بھی شامل کر لیا تھا۔ ماریا کے مزاج میں تبدیلی آ رہی تھی۔ وہ دن بدن ذہنی طور پر اتھر سے دور ہوتی جا رہی تھی۔ یوں تو وہ ایک نرم مزاج اور اچھے دل کی تھی، لیکن حالات اسے بد مزاج بننے پر مجبور کر رہے تھے۔ وہ چڑچڑی ہوتی جا رہی تھی۔ اتھر کو اپنی پرواہ نہیں تھی، لیکن اس کو اپنی بہنوں اور ماں کے جذبات کی فکر تھی کہ کہیں ماریا ان سے بری طرح پیش نہ آئے۔ وہ ماریا کو سمجھانا چاہتا تو اس کا رد عمل بہت خراب ہوتا۔ وہ اسے برا بھلا کہتی، 2 دن بات نہ کرتی۔ تب تک اس نے اپنے ساس سسر یا اپنی نندوں سے براہ راست ایسی کوئی بات نہیں کی تھی، لیکن اس کا غریز آمیز رویہ خود اپنی کہانی کہنے لگا تھا۔ اتھر کی ماں کی پیشانی شکن آلود رہنے لگی تھی۔ انہیں بیٹیوں سے بہت محبت تھی اور چاہتی تھی کہ ہر مرتبہ ان کی آمد پر شایان شان پروٹوکول پیش کیا جائے۔ اتھر مشکل میں تھا۔ وہ نہ اپنے گھر والوں سے کچھ کہہ سکتا تھا اور نہ اس کو روز روز کی معذرتیں بھی مناسب نہیں لگتی تھیں۔ وہ نہ گھر والوں کو قصوروار سمجھتا تھا اور ماں بہنوں کی محبت سے بھی بندھا ہوا تھا۔ بس اس کو توازن قائم کرنے میں دشواری کا سامنا تھا۔ ماریا کی جانب سے جنگ روز روز مزید پردھمک ہوتا جا رہا تھا۔ اس کے اندر ایک پرعزم کیفیت طاری ہو رہی تھی۔ اتھر اس کی خاموش پیش قدمی محسوس کر کے خوفزدہ ہو گیا اور وہ اپنا گھر برباد ہونے سے بچانا چاہتا تھا۔ ماریا نہانے کا ارادہ رکھتی تھی۔ وہ وارڈ روب کے سامنے کھڑی نظروں میں لباس کا انتخاب کر رہی تھی۔ اتھر خاموشی سے اس کی پشت پر جا کر کھڑا ہوا، پھر اس نے لال لباس ہاتھ بڑھا کر نکال لیا۔ یہ پہنو۔ اس نے نگاہوں میں 7 رنگ بھر کر اس کو دیکھا۔ سرخ رنگ محبت کی علامت۔ ماریا کی خفا رہنے والی نظروں میں حیرت ابھری۔ اتھر جیسا لیے دیے رہنے والا انسان اسے محبت کی علامت والا رنگ پہننے کو کہہ رہا تھا، اور محبت بھلا ان دونوں کے درمیان محبت کہاں تھی؟ نہیں، وہ آہستگی سے بولی، یہ پہننے کو جی نہیں چاہتا، گرمی بہت ہے، کوئی لائٹ سا کلر۔ اوہو! اتھر نے مان سے اس کو لباس پکڑا دیا۔ لال رنگ میں تم بہت دلکش نظر آتی ہو، تمہیں یہی پہننا ہوگا میری خاطر۔ ماریا جزبز ہو گئی، پھر خاموش سے کپڑے لے کر واش روم کی سمت بڑھی۔ اتھر کے لبوں کے گوشے مسکرانے لگے۔ ہر بات میں کج بحثی کی عادی ماریا نے بے حد آرام سے اس کا کہا مان لیا۔ اس قدر لاجواب چائے بس تم ہی بنا سکتی ہو۔ اتھر نے پیالی تھامنے کے بجائے ماریا کا ہاتھ ہی تھام لیا۔ ماریا اس کے قریب بیٹھ گئی۔ پی کر تو دیکھے پہلے۔ وہ نظریں جھکائے ہوئے بولے، پی کر کہا تو کیا کہا؟ اتھر مسکرایا، اس چائے کی پیالی میں جو محبت ہے، نشہ بن پیے محسوس کیا جا سکتا ہے۔ اس نے محبت سے اس کے چہرے پر جھولتی لٹ کو اس کے کانوں کے پیچھے کیا۔ ماریا کا چہرہ اندرونی خوشی سے سرخ ہونے لگا۔ اتھر ایسے کیوں پہلے؟ اس نے ماتھا اس کے کاندھے سے ٹکا کر کہا، میں تو ایسا ہی ہوں ماریا، تم نے سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ وہ محبت سے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگا۔ مجھے تمہاری بے مہر نظروں سے شکایات ہیں، یہ مطلب ہی نہیں سمجھتی۔ ماریا نے اس کی آنکھوں میں دیکھا، صرف نظروں سے کام نہیں چلے گا۔ وہ مسکرائی، زبان بھی استعمال کرنا ہوگی۔ آپ کے لبوں سے یہ باتیں بہت اچھی لگیں گی۔ جو حکم سرکار کا۔ وہ دل پر ہاتھ رکھ کر بولا۔ ماریا مسکرا دی۔ ماریا جان، کل شارکا باجی آ رہی ہیں، ان کے بچوں کو
स्कूल से छुट्टियां हो गई हैं, वो हफ्ता भर यहाँ रहेंगी। मारिया का चेहरा लम्हा भर को बुझ सा गया। अतहर ने उसके बालों में उंगलियां फेरी। वो जो मीठा तुमने बनाया था ना, बहुत ही लाजवाब था। मैं तो उंगलियां चाटता रह गया था। वही बनाओ ना, सच ईद का मज़ा आएगा। अच्छा, मारिया मुस्कुराई। आपको पसंद आया? अरे ज़बरदस्त। जो जायका तुम्हारे हाथ में है वो तो अम्मी के हाथ में भी नहीं। कहते हैं बेटे अपनी माँ के हाथ का पका खाना नहीं भूलते। तुमने मुझे सब कुछ भुला दिया। मारिया का चेहरा गुलो गुलनार हो गया। फिर कल क्या खिला रही हो? अतहर ने लाड से पूछा। जो आप कहें। मारिया मुस्कुराई। यानी जनाब का मेन्यू हमें तरतीब देना होगा। भाई नंद आपकी आए और जहन हम लगाएं, ये कहाँ का इंसाफ है। खैर मैं सोच कर बताता हूँ। तब तक चाय की एक प्याली हो जाए। अभी लाई। मारिया लचकती हुई कमरे से निकल गई। अतहर ने सुकून का सांस लिया। उसकी निगाहें अपनी उंगलियों पर गई। उसके दरमियान मारिया का सुनहरा बाल फंसा हुआ था। अतहर ने हाथ अपने चेहरे के पास लिया और मुस्कुरा दिया। फ्रेंड्स, स्टोरी अच्छी लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।